अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, तव्हां ॾिसी रहिया आहियो सन टीवी न्यूज़ जो प्रोग्राम राजधानी टाइम ऐं मां आहियां तव्हांजो मेज़बान नज़ीर चाहर। नाज़रीन, बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम खे माज़ीअ में बि केतिरा ई भेरा कोशिशूं कयूं हुयूं त इन प्रोग्राम खे बंदि कयो वञे या जेको आहे सो इन प्रोग्राम जो नालो तब्दील कयो वञे ऐं इन सिलसिले में अॼु बि जेके इहे कोशिशूं आहिनि तीअं जो तीअं जारी ऐं सारी आहिनि ऐं जेके वफ़ाक़ी हुकूमत तरफ़ां बजट जी जेकी तयारियूं आहिनि उहे मुकमिल कयूं आहिनि, पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तरफ़ां बजट जे कुझु मामलनि ते अॼु बि जेके ख़दशा आहिनि उहे बरक़रार आहिनि, जिन में ख़ासि तौर ते सभ खां पहिरीं जेके पीपल्स पार्टी तरफ़ां ख़दशा ज़ाहिर कया आहिनि त बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम खे सूबनि हवाले न कयो वेंदो, छो जो वफ़ाक़ी हुकूमत तरफ़ां ऐं केतिरा ई भेरा जेको आहे सो पीपल्स पार्टी खे इन पैगाम ज़रिए जेको आहे सो पैगाम ॾिनो वियो त बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम जा जेके क़िस्त ॾिनी वञे थी, जेके पैसा बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम ते ख़र्च थियनि था तक़रीबन 1700 अरब रुपया, उहे जेके आहिनि सो वफ़ाक़ हाणे बर्दाश्त नथो करे सघे, उन में सघन आहे ऐं चाहियूं था त भली जेकॾहिं सूबो या पीपल्स पार्टी इन प्रोग्राम खे जारी रखणु चाहे थी त उहो जेको आहे सो सूबनि हवाले इन प्रोग्राम खे कयो वञे, जंहिं ते ऐं पीपल्स पार्टी तरफ़ां जेके सो केतिरनि वक़्तनि जॾहिं मुलाक़ातूं थियूं वफ़ाक़ी हुकूमत जी जेकी बजट जे हवाले सां कमेटी जोड़ियल हुई ऐं पीपल्स पार्टी जेकी कमेटी जोड़ियल हुई उन में बि जेको आहे सो केतिरा ई भेरा इन कमेटी दौरान पीपल्स पार्टी एतिराज़ु कयो ऐं ख़दशा ज़ाहिर कयो त बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम खे जेको आहे सो सूबनि हवाले न कयो वेंदो, जॾहिं त IMF तरफ़ां बि जेको आहे सो केतिरा ई भेरा बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम जी तारीफ़ बि कई वई आहे ऐं चयो वियो IMF तरफ़ां त जेके बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम जे ज़रिए जेकी क़िस्त जारी कई वञे थी उहा जेको आहे सो मुस्तहक़ घराणनि खे त जारी कई वञे थी, पर उन जी क़िस्त जेको आहे सो अञा बि जेको आहे सो वधाइण जी ज़रूरत आहे। इन सिलसिले में जेको आहे सो वफ़ाक़ी हुकूमत आख़िर छो जेको आहे सो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम जेको मुस्तहक़ घराणनि जो प्रोग्राम आहे जंहिंसां हज़ारे न पर लखें ख़ानदान जेके आहिनि सो हिन क़िस्त ज़रिए पंहिंजी सुफ़ोद पोशीअ में जेको आहे सो पंहिंजे घर जो गुज़र सफ़र करे रहिया आहिनि, पर वफ़ाक़ी हुकूमत चाहे थी त जेके इन ते पैसा ख़र्च थी रहिया आहिनि उहे जेके आहिनि सो हाणे मर्कज़ या वफ़ाक़ जेको आहे सो बर्दाश्त नथो करे सघे, जंहिं करे असांजो इहा पीपल्स पार्टी खे दरख़्वास्त कई वई आहे त इहो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम जेको आहे सो इनखे बंदि न करणु घुरिजे या जेको आहे सो इनखे जेकॾहिं जारी रखणु घुरिजे थो त पोइ जेको आहे सो इनखे सूबनि हवाले कयो वञे ऐं सूबा जेके आहिनि सो पंहिंजे बजट मां जेको आहे सो इन प्रोग्राम खे हलाए सघनि। अहिड़े इन अॼु जेको आहे सो इन सिलसिले में बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम जी चेयरपर्सन सेनेटर रुबीना ख़ालिद अॼु हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस बि कई ऐं चयो त बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम जे ज़रिए जेके मुस्तहक़ घराणनि खे जेकी क़िस्त जारी कई वेंदी आहे उहा हाणे एजेंटनि जे ज़रिए जारी न कई वेंदी, पर वफ़ाक़ी हुकूमत तरफ़ां ऐं बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम जे तरफ़ां हिकु डिजिटल ज़रिए जेको आहे सो हिकु सिमूं जारी कई वेंदियूं, जंहिं ज़रिए जेको आहे सो उन्हनि जेके मुस्तहक़ माण्हू आहिनि उन्हनि खे हिकु सिमूं ॾिनियूं वेंदियूं ऐं उहे सिमुनि जे ज़रिए पंहिंजो अकाउंट जे ज़रिए जेकी क़िस्त आहे उहा जेको आहे सो वसूल करे सघंदा। इन सिलसिले में असां इन सॼी सूरत हाल ते असां ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। असां सां गॾु आहिनि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम जी चेयरपर्सन सेनेटर रुबीना ख़ालिद। वॾी महिरबानी सेनेटर रुबीना ख़ालिद साहब, तमाम सन टीवी न्यूज़ के टाइम दिया। आप ज़ाहिर किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, आप एक बड़ा नाम है। आज ने आप डिजिटल ज़रिए प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है कि जो मुस्तहक़ लोग हैं उनको अब डिजिटल के ज़रिए सिमों के ज़रिए जो है ना पैसे दिए जाएंगे, तो उसका तरीक़ेकार असल में क्या होगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आपका बहुत शुक्रिया। सिंध टीवी वैसे ही हमारे दिल के बहुत नज़दीक है क्योंकि बीबी शहीद के सूबे का चैनल है। तो ये जो है निज़ाम, जो नया डिजिटल निज़ाम आ रहा है, बहुत सारी शिकायतें थीं। जो पुराना निज़ाम था उसके तहत लोग मुश्किलात का शिकार होते थे। तो मैंने जब ये ज्वाइन किया बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम, तो मैं हमारे सदर पाकिस्तान जिनका ये बनाया हुआ प्रोग्राम है, तब भी वो सदर थे 2008 में जब ये बना, उनके पास गई तो हिदायत उन्होंने मुझे जो दो दी वो ये था कि एक तो इसमें कटौती का जो एलिमेंट है वो ख़त्म हो, और दूसरा ख़वातीन को इज़्ज़त और एहतराम से ये पैसे मिले। तो उस पर हमने काम शुरू किया और अल्लाह का बहुत बहुत शुक्र है कि बहुत सारे जो हमारे महकमे हैं, जैसे स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान है, उनकी डायरेक्शन से, हमारी नेशनल असम्बली की, हमारी सेनेट की जो स्टैंडिंग कमेटीज़ हैं उनकी सपोर्ट से ये निज़ाम जो है जो डिजिटल, और फिर हमारे वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ की भी ख्वाहिश है कि कैशलेस इकॉनमी की तरफ चला जाए। तो
تو یہ ڈیجیٹل والیٹس کا جو پروگرام ہے یہ سٹارٹ ہوا ہے، اور آپ کے توسط سے میں خواتین کو یہ بتانا چاہوں گی کہ یہ سم جو ہے یہ جاری کی گئی ہیں اور مفت ہے، اس کا کوئی جو ہے پیمنٹ نہیں کرنی ہے، یہ فری سمز ہیں جو ہمارے دفاتر میں دی جاتی ہیں، اور وہیں وہ یہ ایکٹیویٹ کر دیتے ہیں۔ اس سم کی انہوں نے حفاظت کرنی ہے جیسے وہ اپنے پرس اور بٹوے کی کرتی ہیں، کیونکہ ہمارا تمام تر رابطہ اب ان کے ساتھ جو ہے ہماری بینیفیشری بہنوں کے ساتھ اس سم کے ذریعے ہوگا، اور اس سم کے جو ان کی موبائل اکاؤنٹس ہوں گے اسی میں یہ پیسے ٹرانسفر ہو جائیں گے، ان کی ملکیت بن جائیں گے، جو پہلے ایسا نہیں تھا۔ پہلے ون ٹائم پیمنٹ ہوتی تھی اور وہ اپنے پیسے لے کے جاتے تھے، اب یہ ان کے اکاؤنٹ میں آ جائیں گے، بھلے وہ سارے پیسے نکالنا چاہتے ہیں یا کچھ آدھے نکالنا چاہتے ہیں۔ اور جو سب سے بڑی سہولت اس میں ہم نے اس دفعہ دی ہے وہ انٹر آپریبلٹی ہے۔ بینکوں کے مابین ہم نے یہ انٹر آپریبلٹی کی ہے کہ کہیں کا باشندہ کہیں سے بھی پیمنٹ لے سکتا ہے، کہیں سے اپنے جہاں اپنے نزدیکی ترین جو اس کے مشین لگی ہوئی ہے، جو ڈیوائس ہولڈر بیٹھا ہوا ہے، اس کے جاننے والا ہے، تاکہ وہ عنصر جو تھا کہ وہ لوگ ان کو بلیک میل کرتے تھے وہ ختم ہو جائے۔ تو اب یہ اپنی مرضی سے اپنے نزدیکی ترین علاقے سے جا کے اپنے پیسے لے سکتے ہیں۔ کوئی ان کے اوپر کوئی جو ہے دور دراز علاقوں میں آپ کو پتہ ہے خواتین سفر کرتی تھیں، پھر ان کو کہا جاتا تھا کہ آج تمہارے پیسے نہیں آئے، کبھی کہتے تھے کہ یہ ہو گیا، کبھی یہ چیزیں ساری ختم ہو جائیں گی۔ عزت سے، احترام سے، جیسے کہ ہمیں ڈائریکشن دی ہے صدر پاکستان جناب آصف علی زرداری نے کہ خواتین کی عزت کو اور احترام کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے اب یہ پیمنٹ جو ہے وہ اپنے نزدیک ترین جو جگہ ہے لینا چاہتی ہیں، دوسرے شہر سے لینا چاہتی ہیں، کہیں سے بھی لینا چاہتی ہیں، یہ اب ممکن ہو گیا۔ کیونکہ پہلے بھی کئی اضلاع میں، کئی صوبوں میں یہ شکایتیں آئیں کہ جو ایجنٹ ہیں وہ ان میں جو ہے نا کمیشن لیتے ہیں، تو اب جو سم ہوگی وہ اسلام آباد سے جاری کی جائے گی، وہ جو مستحق ہوگا وہ ادھر آئے گا یا آپ نہیں، وہ کہیں بھی نہیں جائے گا۔ وہ سمیں جو ہیں ہمارے تمام پاکستان کے اندر جو دفاتر ہیں، ہر ضلع میں ہیں، ہر تحصیل میں ہیں، یہ سمیں وہاں سے دی جا رہی ہیں اور مفت دی جا رہی ہیں۔ بس خواتین نے صرف اتنا کرنا ہے کہ اپنا شناختی کارڈ لے کے جانے، لیکن یہ سہولت صرف اور صرف ہماری جو بینیفیشری خواتین ہیں ان کے لیے ہے۔ تو میری اپیل ہوگی آپ کے توسط سے کہ باقی خواتین جو ابھی رجسٹرڈ نہیں ہیں، جن کو ابھی بینیفیشری نہیں بنی ہے، وہ زحمت نہ کریں، کیونکہ وہ ان کے جانے سے ایک رش بن جاتا ہے، اور جو مستحق ہوتے ہیں، جو واقعی جن کا کام ہوتا ہے، ان کے اس کام میں بھی مسئلہ بنتا ہے۔ تو یہ اپنے نزدیکی ترین بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام، کیونکہ اب جو اتنی بھی رقوم ہم منتقلی کریں گے وہ اسی کے تھرو کریں گے، تاکہ ہماری جو بہنیں ہیں، بیٹیاں ہیں، مائیں ہیں، وہ آرام سے جا کر جب بھی، اور کوئی جلدی کی بھی ضرورت نہیں ہے، جیسے آپ ایزی پیسہ کسی کو بھیجتے ہیں، جیسے آپ جائز موبائل کے ذریعے پیسے بھیجتے ہیں، اب وہ کسی وقت بھی جا کے اس پہ کوئی ٹائم لمیٹیشن بھی نہیں ہے کہ آپ نے اتنے دنوں کے اندر لے لینا ہے، بس وہ اب آپ کے ڈیجیٹل اکاؤنٹ میں آ گیا تو وہ پیسہ آپ کا ہے، آپ جب بھی لے لیں۔ اب تک مجموعی طور پہ فگر کتنی ہے بینیفیشری؟ ابھی تک ہمارا بینیفیشری جو ہے وہ 1 کروڑ سے اوپر ہمارے فگر ہے، جس میں سے ہم 70 لاکھ لوگوں کو ابھی تک سم جو ہے دے چکے ہیں، باقی 30-35 لاکھ لوگ رہتے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی اس مہینے کے آخر تک ہم وہ بھی دے دیں گے، اور آنے جو اس والی قسط ہے، یہ والی، یہ اسی طریقے سے لوگوں کو دی جائے۔ IMF نے اس پروگرام کی تعریف کی، یقیناً لوگوں کے جو ہے نا گھر چل رہے ہیں، خاندان چل رہے ہیں، مگر کیا اب قسط اس کی بڑھ سکتی ہے یا وہی قسط برقرار رکھیں گے؟ ان کی تو ریکمنڈیشن ہے، ابھی بجٹ میں ہم دیکھتے ہیں کہ کتنا اس کو حکومت کی طرف سے جو ہے منظور کیا گیا ہے، تو اسی حساب سے یہ قسط دی جائے گی۔ دوسرا یہ سوال کہ ماضی میں اس پروگرام کو بند کرنے کی کوشش کی گئی یا جو ہے نا اس کا نام تبدیل کرنے کی کوشش کی، کیا اب بھی یہ سلسلہ برقرار ہے؟ کہتے ہیں نا کہ مدعی لاکھ برا چاہے تو کیا ہوتا ہے، وہی ہوتا ہے جو منظور خدا ہوتا ہے۔ پیچھے آپ نے دیکھا کہ اس پروگرام سے ان کو ایشو نہیں ہے، ان کو بی بی شہید کے نام سے جو ہے مسئلہ ہے۔ یہ دیکھیں دنیا کا جانا مانا پروگرام ہے، پوری دنیا اس کی تعریف کرتی ہے، بین الاقوامی ادارے اس کی تعریف کرتے ہیں، اور بہت سارے ممالک آتے ہیں یہاں پر جن کے ہاں یہ پروگرام نہیں ہے کہ ہم ان کو اسٹڈی کریں، دیکھیں یہ کیسے چلتا ہے، تاکہ ہم بھی اپنے ملکوں میں یہ پروگرام رائج کر سکیں۔ تو اتنے اچھے پروگرام کے خلاف اگر بیٹھ کے اس طرح کی باتیں کی جائیں تو یہ قابل مذمت ہیں، اور وہ 1 کروڑ خاندانوں کی تذلیل ہے کہ آپ ان کو کبھی کہتے ہیں بیکاری ہے، کبھی کہتے ہیں کہ یہ ہے، کبھی وہ ہے۔ تو اس طرح کی باتوں سے اجتناب کرنا چاہیے۔ ایک بہت اچھا پروگرام ہے، اس سے بہت فائدہ ہے لوگوں کو۔ ہاں البتہ جو امیر لوگ ہیں، جو بھرے پیٹ کے لوگ ہیں، ان کو شاید لگتا ہے کہ ہزاروں کی
کوئی وقت نہیں ہے، لیکن جو غریب آدمی ہے اس کے لیے 1000 لاکھ کے برابر ہے۔ پی ٹی آئی کے دور میں جب تھا تو اس ٹائم بھی ایک لسٹ جاری ہوئی تھی کہ جو سرکاری افسران 17 گریڈ کے ہیں وہ بھی بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی قسط اٹھاتے ہیں۔ دیکھیں یہ تو ایک پروپیگنڈا تھا۔ دیکھیں اگر اتنا بڑا پروگرام ہوگا 1 کروڑ لوگوں کو، جو اس میں کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی غلطی، لیکن اس غلطی کو سدھارنا ہے، یہ نہیں کہ پروگرام بند کرنے کی بات کی جائے، سدھارنے کی بات کی جائے۔ اس طرح تو پاکستان میں بہت سارے اداروں میں بہت سارے مسائل ہیں، اس کا ہم سب بند کر دیں، بند کرنا حل نہیں ہے، اس مسئلے کو حل کرنا جو ہے وہ حل ہے، اور اس کی طرف آپ نے دیکھا ہم جا رہے ہیں۔ ابھی ہمارے پاس نادرا کے ساتھ ہماری جو ہے وہ انٹیگریشن ہے، نادرا کے پاس یہ ساری انفارمیشن جاتی ہے، نادرا ہمیں بتا دیتا ہے سرکاری ملازم ہے یا نہیں ہے۔ یہ آپ کے میں ایک غلط فہمی آپ کے توسط سے دور کروں کہ پہلے کوئی پالیسی نہیں تھی کہ گورنمنٹ سرونٹ جو ہے وہ اس کے اندر جو ہے مستحق نہیں ہے، کیونکہ اگر جو گریڈ 4 کے ملازم ہیں ان کی تنخواہیں بھی بہت آپ کو پتہ ہے بہت کم ہیں، بہت مشکل سے گزارا ہوتا ہے۔ میجورٹی اس میں وہ درجہ 4 کے ملازمین تھے جو جن کو، لیکن انہوں نے بھی کوئی جرم نہیں کیا کیونکہ تب پالیسی نہیں تھی کہ گورنمنٹ سرونٹ اس کے حصہ نہیں بن سکتے۔ ہاں اب ہم نے یہ پالیسی بنا لی ہے کہ گورنمنٹ سرونٹ اس کا حصہ نہیں بن سکتے، تو وہ کوئی ایسی اتنی بڑی بات نہیں تھی جس کو اچھالا گیا۔ مقصد جو صرف تھا وہ اس کی بدنامی کرنا تھا، جو کامیاب نہیں ہوئے، کیونکہ پروگرام اتنا مضبوط ہے، اتنا ایفیشینٹ ہے کہ یہ چھوٹی موٹی غلطیاں تو جو ہیں ہم نے آہستہ آہستہ جو ہیں فلٹر آؤٹ کر لی ہیں، تو بہتر کی طرف جا رہے ہیں۔ پیپلز پارٹی کے خدشات ہیں کہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کو صوبوں کے حوالے کرنے نہیں دیں گے، وفاق کا بڑا پریشر ہے کہ اس کو صوبوں کے حوالے دیکھیں کیا میں یہ اس لیے نہیں کہ میرا تعلق پاکستان پیپلز پارٹی سے ہے، یہ ایک کامن سینس کی بات ہے کہ غریب جو ہے چاہے وہ کسی بھی صوبے میں رہتا ہے، وہ اس کا کرائٹیریا ایک یونیفارم ہونا چاہیے۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ پنجاب کے غریب کے کوئی اور نمبر ہیں اور سندھ کے غریب کے کوئی اور نمبر ہیں، اور خیبر پختونخوا کے غریب کے ایک پیمانہ ہونا چاہیے غربت کو جو ہے وہ دیکھنے کا کہ کس طریقے سے اس کو میجر کیا جاتا ہے، تو وہ صرف ایک نیشنل ادارہ ہی کر سکتا ہے۔ جیسے کہ آپ کا نادرا ہے، نادرا آپ کا ایک ہی ہے، پورے پاکستان کی شناختی کارڈ بناتا ہے، پورے پاکستان کی انفارمیشن لیتا ہے، تو ہم یہ تو نہیں کہہ سکتے نا کہ نادرا کو بھی صوبوں کے حوالے کر دیا جائے۔ تو یہ بھی اسی طرح نادرا کے بعد سب سے بڑی انفارمیشن اور جو ڈیٹا ہے وہ اس ادارے کے پاس ہے، تو اس کو صوبوں کو آن بورڈ ضرور ہونا چاہیے۔ جیسے صوبے جو بھی پروگرام کرتے ہیں، سندھ میں ابھی سولر جو پروگرام ہوا، ڈیٹا ہمارا شیئر ہوا، وزیر اعظم پاکستان نے جو اپنا رمضان کا پیکج دیا اس میں بھی ڈیٹا بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا استعمال ہوا۔ اسی طرح باقی صوبے بھی جتنے ہیں، میں نام نہیں لینا چاہتی ابھی کیونکہ کافی پھر کنٹروورسی بنتی ہے، تو سارے صوبے جو ہیں اپنے اپنے پروگراموں کے لیے جو ڈیٹا استعمال کرتے ہیں وہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا کرتے ہیں۔ تو اگر یہ مستند ادارہ نہیں ہے، اگر یوزفل نہیں ہے، تو پھر کیوں کرتے ہیں؟ محفوظ ڈیٹا ہے یا ماضی کی طرح اس کو بھی لیک کیا جائے گا؟ نہیں، یہ بالکل محفوظ ہے، یہ یہاں پہ بھی بیس نہیں بلکہ NTC کے پاس ہے، اور جتنے پروٹوکولز ہیں سائبر کے سیکیورٹی کے ہم سب اس کو فالو کرتے ہیں۔ آپ ایز اے چیئرپرسن پروگرام کی سارے صوبے میں آپ نے پسماندہ علاقوں کی سروے بھی کی ہے، آپ بذات خود بھی گئی ہیں، زیادہ کس صوبے میں آپ کو غربت نظر آئی؟ دیکھیے میں سمجھتی ہوں غربت تو ہر جگہ ہے، ایسے کسی صوبے جیسے ساؤتھ پنجاب میں بہت غربت ہے۔ میں پچھلے رمضان میں میرے اس دفعہ جانا ہوا، بہت غربت تھی۔ ہمارے سندھ کے اندرونی علاقے جو ہیں وہاں ہے، خیبر پختونخوا کی جو نیولی مرجڈ ایریاز ہیں ان کے اندر غربت ہے، ہمارے ساؤتھ کی طرف غربت ہے، پھر بلوچستان میں بھی غربت ہے۔ تو ایسے کہہ دینا کہ مطلب کوئی صوبہ زیادہ غریب ہے یا امیر ہے، یہ کہا نہیں جا سکتا۔ غربت غربت ہے اور ہر صوبے میں ہے۔ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی قسط بڑھنے کی امید ہے آپ کو؟ بالکل ہے جی، اور ہم انتظار کر رہے ہیں، خوشخبری جلد سنائیں گے، کیونکہ لوگ تو آپ کی طرف دیکھ رہے ہیں کہ ہمیں ابھی قسط ضرور جی، انشاءاللہ جی۔ میرے خیال میں جو ابھی ریکمنڈیشنز گئی ہیں اس میں بہتری ہے۔ صدر زرداری صاحب سے یہ پروگرام اس کا تھا، آپ سمجھتے ہیں کہ اس کو اور اپڈیٹ کرنے کی ضرورت ہے؟ دیکھیں میں سمجھتی ہوں کہ یہ ویژن تھا بی بی محترمہ شہید بے نظیر بھٹو صاحبہ کا، لیکن اس کو عملی جامہ ہمارے صدر پاکستان آصف علی زرداری صاحب جو آج بھی صدر پاکستان ہیں انہوں نے پہنایا، اور اس پروگرام کی جو سب سے بڑی خوبصورتی ہے وہ میں سمجھتی ہوں کہ وہ صحرا جو ہے وہ آصف علی زرداری کے سر جاتا ہے، کہ انہوں نے کہا کہ اس پروگرام کی جو بینیفیشری ہوگی وہ خاتون خانہ ہوگی،
یہ پروگرام جو ہے ریکگنائز کرتا ہے خواتین کو ایز ہیڈز آف ہاؤس ہولڈ۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ خواتین جنہوں نے کبھی دنیا نہیں دیکھی تھی، جن کو کبھی پتہ ہی نہیں تھا کہ پیسے کس کو کہتے ہیں، وہ پہلی دفعہ مالی طور پہ بااختیار ہوئی ہیں۔ اور ایک شرط جو ہم نے رکھی کہ شناختی کارڈ کا ہونا لازم ہے، تو میرا تعلق بھی کیونکہ خیبر پختونخوا سے ہے، بہت سارے ایریاز ہیں جہاں خواتین کو ان کا شناختی کارڈ نہیں بنتا تھا۔ مجموعی طور پہ اس پروگرام نے شناختی کارڈ کو لازم قرار دے کے کروڑوں خواتین جو ہیں وہ شناختی کارڈ بنایا ہے اور اس وقت قومی دھارے میں ہیں، اور ان کو اس پروگرام نے ایک شناخت دی ہے۔ اس پروگرام کا چیک اینڈ بیلنس کس طریقے کار کی؟ دیکھیں ہم پہ کافی ہماری آڈٹ ہوتی ہے، انٹرنل آڈٹ بھی ہوتی ہے، باہر سے بھی آڈٹ ہوتی ہے، باقی جو ہمارے IMF ہے، جو ورلڈ بینک ہے، یہ سارے ادارے ہماری مانیٹرنگ کرتے ہیں، اور ان کی مانیٹرنگ کے مطابق جو ہے ہم لوگ بہترین کام کر رہے ہیں۔ ناظرین اتنے وٹھوں ایک ننढड़ी بریک، ॻाल्हि ॿोल जो सिलसिलो जारी आहे ऐं ब्रेक खां पोइ असां ॻाल्हि ॿोल कंदासीं बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम जी चेयरपर्सन रुबीना ख़ालिद सां त छा हिन प्रोग्राम जे ज़रिए केतिरनि माण्हुनि खे जेको आहे सो किस्त जारी कई वञे थी ऐं टोटल हिन वक़्त ताईं बेनिफिशरीज़ जो जेको अंक आहे उहो केतिरो आहे ऐं सूबनि में जेके हर सूबे जा पंहिंजा जेके मुस्तहक़ जिन खे किस्त जारी कई वञे थी त सूबनि जी बि डेटा जेको आहे सो केतिरी आहे ऐं इहो बि खां पुछंदासीं त माज़ी में जॾहिं PTI जी हुकूमत हुई त जेको आहे सो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम जी जेका डेटा हुई उहा लीक थी हुई, जंहिंमें वॾे पैमाने ते 17-18 ग्रेड जा ऑफिसर बि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम जी किस्त वसूल कंदा हुआ। वठूं था हिकिड़ी नंढी ब्रेक ऐं ब्रेक खां पोइ ॻाल्हि ॿोल जो सिलसिलो जारी रखंदासीं। वेलकम बैक नाज़रीन, तव्हां ॾिसी रहिया आहियो प्रोग्राम सिंध TV न्यूज़ जो राजधानी टाइम ऐं असां सां गॾु आहे बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम जी चेयरपर्सन रुबीना खालिद। जी मैडम रुबीना खालिद साहब, आप क्या समझते हैं कि ये जो किस्त है इसको कितना बढ़ाना चाहिए? क्योंकि लोग तो कह रहे हैं कि हमारा घर गुजारा इज़्ज़त से हो रहा है, मगर अगर किस्त और बढ़ जाए तो फिर हमारा गुजर सफ़र। देखिए ये एक बड़ा मुश्किल सवाल है, क्योंकि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम है, ये बहुत सारी गलतफहमी है लोगों को। ये सारे लोग जो हैं ना ये काम करते हैं। हाँ, जहाँ आपकी आमदनी में और अखराजात के अंदर बैलेंस नहीं रहता और सफ़ेद पोश घरानों में अक्सर मसला बन जाता है, तो रियासत का फ़र्ज़ बनता है कि वहाँ अपने शहरी को जो है वो फैसिलिटेट करे, उसको उसकी इज़्ज़त नफ्स जो है वो मजरूह ना हो, तो वो रियासत से मांगे बजाय कि वो किसी शख्स से मांगे। तो ये वहाँ पे हमारा रोल वहाँ पे बनता है। अभी हमने इसके अंदर रीसर्टिफिकेशन का प्रोसेस भी डाला है, क्योंकि बहुत सारे लोग मुस्तहिक लोग जो हैं वो इंतज़ार में हैं और वो बाहर इंतज़ार कर रहे हैं, उनको हम शामिल नहीं कर सकते क्योंकि हमारा भी एक बजट है, उसके अंदर ही रह के हमने काम करना है। तो बढ़ाना तो एक हद तक तो ठीक है, लेकिन हमें लोगों को स्किल्स ट्रेनिंग की तरफ भी लेके जाना है, हुनर की तरफ लेके जाना है, ताकि वो अपनी ज़िंदगी बेहतर बनाएं, बच्चे उनके कोई हुनर सीखें और जो काम वो कर रहे हैं उसको सप्लीमेंट करें, अपनी आमदनी को सप्लीमेंट करें। तो बहुत सारे ऐसे प्रोग्राम हमारे। मैडम, किस्त के साथ जो बेनज़ीर इनकम प्रोग्राम की किस्त तो जारी करते हैं, आप नहीं समझते हैं कि इसके साथ तरबियती प्रोग्राम भी होने चाहिए, ट्रेनिंग प्रोग्राम होना चाहिए? मैंने आपसे बात कहा ना कि इस वक्त हमने अभी इस साल पिछले साल बीबी शहीद साहिबा की सालगिरह 21 जून पे जनाब आसिफ अली ज़रदारी साहब ने इस प्रोग्राम की आगाज़ किया। आसिफा भुट्टो बीबी भी अव्वल खातून अव्वल है, वो भी मौजूद थी। और हमारा ये प्रोग्राम है कि हम हर ख़ानदान से, जो 1 करोड़ हमारे पास ख़ानदान है, एक बच्चे को कोई ना कोई हुनर सिखाएं, ताकि एक तो बेहतरी की तरफ जाएं, दूसरा ये है कि फिर जब इनके हालात बेहतर हों तो हम और लोगों को शामिल कर सकें। वफाकी हुकूमत का तो बड़ा प्रेशर है, आप समझते हैं कि इसको जो है ना मुज़ाकरात के ज़रिए हल किया जाएगा? देखिए ये प्रोग्राम ऐसा है कि किसी तारफ़ का मोहताज नहीं है, और सारे जो बैनुल अक़वामी इदारे हैं वो समझते हैं कि पाकिस्तान के लिए बेहतरीन प्रोग्राम है। तो इतना आसान नहीं है जितना लोगों ने समझा हुआ है। सूबों के हवाले नहीं होगा? देखिए ये तो बड़ी लंबी बहस है, लेकिन जो हमारा नेशनल डेटाबेस है, जो NSCR है, जिसको हम नेशनल सोशियो रजिस्ट्री कहते हैं, वो तो मरकज़ में ही रहेगा, क्योंकि अगर खैबर पख्तूनख्वा का गरीब है वो इतना ही मुस्तहिक है। और दूसरी बात ये है कि हमारे लोग जो हैं वो कहीं भी जाकर रजिस्टर कर सकते हैं और कहीं से भी अपने पैसे ले सकते हैं। ये
ये सूबों स्पेसिफिक हो नहीं सकता, क्योंकि ये तो नहीं है ना कि अगर मैं रहती हूँ केपी में और मैं काम के सिलसिले में कराची चली गई हूँ तो मुझे अपने पैसे लेने के लिए फिर वापस मैं हर दफ़ा आऊँ। तो ये गरीबों का प्रोग्राम है, और गरीब जो है वो पाकिस्तान का गरीब जो है ना, वो गरीब है, वो सूबों से उसका कोई ताल्लुक़ नहीं। मगर गुज़िश्ता 2 दिन से इस्लामाबाद की भी इंतज़ामिया इक़्तिदार का ढांचा तब्दील हो रहा है, असेंबली अलग आ रही है। देखिए, बेहतरी की तरफ ज़रूर स्टेप लेने चाहिए, जो बेहतरी हो सकती है वो ज़रूर करनी चाहिए, लेकिन बेहतरी के नाम पे ना इस्तेहसाल नहीं होना चाहिए। आप समझते हैं कि बातचीत बन जाएगी और ये देखिए, प्रोग्राम आपने तो मेरे ख्याल में बड़ा क्लैरिटी के साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अपना मौक़िफ़ दे दिया है कि हमारी ये रेड लाइन है, और ये हम किसी सूरत बर्दाश्त नहीं करेंगे कि 1 करोड़ लोगों को जो है वो बेयारो मददगार छोड़ दिया जाए। बड़ी मेहरबानी रुबीना जी। नाज़रीन, तव्हां बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम जी चेयरपर्सन रुबीना ख़ालिद जी ॻाल्हि ॿोल ॿुधी। संदन इहो चवणु हो त माज़ीअ में बि केतिरा ई भेरा बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम खे बंदि करण जूं कोशिशूं कई हुयूं, पर उन्हनि खे कुझु बि हासिलु न थियो। ऐं अॼु बि जेके चई रहिया आहिनि त बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम या बंदि कयो वञे या जेको आहे सो उनजो नालो तब्दील कयो वञे, उन्हनि जूं कोशिशूं हिकु दफ़ो ॿीहर जेके आहिनि सो नाकाम थींदियूं। छो जो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम जे ज़रिए लखे माण्हू जेके मुस्तहिक घराणा आहिनि उन्हनि जो गुज़र सफ़र इज़त सां थी रहियो आहे। ऐं बेनज़ीर जेको आहे सो हिकु नालो जेको रखियो वियो हिन प्रोग्राम जो, उहो सदर आसिफ़ अली ज़रदारी रखियो। ऐं सदर आसिफ़ अली ज़रदारी बि जी इहा ख़्वाहिश आहे त हिन प्रोग्राम खे अञा जेको आहे सो जदीद तरीक़े सां डिजिटल ज़रिए जेको आहे सो हिनखे वधायो वञे, ऐं जेके मुस्तहिक घराणनि खे जेकी क़िस्त ॾिनी वञे थी उन्हनि जे ॿारनि खे स्कूल तइलीम बि ॾिनी वञे ऐं तरबियत बि ॾिनी वञे ऐं हुनुर बि जेको आहे सो सेखारियो वञे, त जीअं उहे जेके आहिनि सो पंहिंजे पेरनि ते बीह सघनि। जॾहिं त बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम जे चेयरपर्सन ऐं रुबीना ख़ालिद जो इहो बि चवणु हो त कंहिं बि मसइले जो हल जेको आहे सो ॻाल्हियूं हूंदियूं आहिनि। ऐं असां अॼु बि जेको आहे सो पीपल्स पार्टी वफ़ाक़ी हुकूमत सां ॻाल्हियूं करे रही आहे, ऐं असां मुतमिन आहियूं त हिन बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम जेको हली रहियो आहे इहो सूबनि हवाले न थींदो, न ई जेको आहे सो इनखे बंदि कयो वेंदो, न ई जेको आहे सो इन जो नालो तब्दील कयो वेंदो। असां ॻाल्हियुनि ते यकीन रखूं था ऐं असां वफ़ाक़ी हुकूमत खे ॻाल्हियुनि जे ज़रिए क़ाइल कंदासीं। पंहिंजे मेज़बान नज़ीर चाण खे ईंदड़ प्रोग्राम ते इजाज़त ॾींदा। अल्लाह वाहे।